बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सदरा इस्लामियत लाजमी के लिए। तो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक यानी हमारा उन्वान है हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो चलिए बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज के इस टॉपिक का आगाज करते हैं, जिसमें हम करेंगे इस टॉपिक से रिलेटेड मश्क। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज हम करेंगे हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिलेटेड मश्की सवालात। हमने इस चैप्टर को पढ़ा था, समझा था, उनकी लाइफ हिस्ट्री के बारे में जाना था और साथ में हमने किए थे इसके MCQs। मैं उम्मीद करती हूँ कि तमाम बच्चों ने अपना चैप्टर अच्छे से रिवाइज किया होगा और MCQs का पार्ट भी दोबारा रिपीट ज़रूर किया होगा। तो बच्चों, आज हम करेंगे इससे रिलेटेड मश्की सवालात यानी लॉन्ग क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। तो आप चाहो तो आप इन आंसर्स यानी जवाबात को अपनी टेक्स्ट बुक में अंडरलाइन भी कर सकते हो, या चाहो तो अपनी अलहदा से नोटबुक में सवालात के साथ उनके जवाबात भी नोट डाउन कर सकते हो। आज का देखते हैं जी हम अपना पहला सवाल। हमारा सवाल नंबर 1 यानी क्वेश्चन नंबर 1 है जी कि हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हो की इब्तदाई हालात जिंदगी लिखिए, यानी जब वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा बनी तो उनसे पहले की उनकी हालात जिंदगी। इसका जवाब देखते हैं जी कि हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हो 555वीं ईस्वी में आमुल फील से तकरीबन 15 साल पैदा हुई। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो की कुनियत उम्मे हिंद और लक़ब ताहिरा था। तो आप कब पैदा हुई? आप 555 ईस्वी में आमुल फील से तकरीबन 15 साल पहले पैदा हुई थी। आपकी कुनियत जो थी वो थी उम्मे हिंद और आपको लक़ब दिया गया था ताहिरा का। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो अरब के नहायत अमीर और मुअज़्ज़ज़ खातून थी, यानी आपका पेशा जो था, आपके वालिद की वफात के बाद आपने उनकी तमाम दौलत आपको मिली थी और आपने तिजारत का काम शुरू कर दिया था। तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हो अरब की नहायत अमीर और मुअज़्ज़ज़ खातून थी। हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी और इस्लाम लाने वाली पहली खातून थी। तो जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई थी तो उनको कहा गया था कि आप लोगों तक इस्लाम पहुंचाएं और शुरुआत अपने घर से करें। तो इस्लाम लाने वाली जो पहली खातून थी वो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी यानी हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ताल्लुक अरब के मशहूर कबीले कुरैश से था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद का नाम खुल्द बिन असद था और वालिदा का नाम फातिमा बिनते जायदा था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पढ़ना लिखना जानती थी, इसलिए अपने कारोबार और सामान तिजारत की निगरानी खुद करने लगी। और उन्होंने कब ये काम शुरू किया? जब उनके वालिद की वफात हो गई। अपने वालिद की वफात के बाद आपने कारोबार और सामान तिजारत की निगरानी शुरू कर दी थी। अरब दस्तूर के मुताबिक ताजिर लोग खुद अपना सामान तिजारत लेकर जाते और नफा कमाते, मगर जो ना जा सकते वो किसी दूसरे आदमी को तिजारत में शरीक करते थे। तो ये थी बच्चों हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की इब्तदाई हालाते जिंदगी। अब बढ़ते हैं हम अगले बोर्ड की तरफ और अपना सवाल नंबर 2 देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों अब है सवाल नंबर 2 यानी क्वेश्चन नंबर 2 है जी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस खूबी ने हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मुतासिर किया, यानी वो कौन सी खूबी थी, वो कौन सी बात थी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिसने हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत मुतासिर किया था। इसका जवाब देखते हैं जी कि हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी के बारे में सुना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका सामान तिजारत लेकर शाम जाएं। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानतदारी, उनकी दयानतदारी के किस्से हर जगह मशहूर थे। तो जब हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उनकी तारीफ में इतने अच्छे अल्फाज सुने तो उन्होंने रिक्वेस्ट की हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि वो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सामान तिजारत लेकर
شام جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجارت میں خوب نفع کا حاصل کیا. واپس آئے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت خوش ہوئی. جب آپ رضی اللہ تعالی عنہا کے غلام میسرہ نے سفر کے دوران کے حالات بتائے تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار سے بہت متاثر ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شادی کا پیغام بھیجا، جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے مشورہ کیا اور ان کا پیغام قبول کر لیا. اب ہے جی سوال نمبر 3 جو کہ ہے کویسچن نمبر 3. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی ساری دولت کن کاموں کے لیے وقف کر دی؟ چونکہ وہ عرب کی بہت معزز خاتون اور بہت امیر خاتون تھی، لیکن انہوں نے اپنی تمام دولت کہاں وقف کر دی تھی؟ اس کا جواب دیکھتے ہیں جی کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی تمام مال و دولت دین اسلام کی تبلیغ، یتیموں بیواؤں کی خبرگیری اور حاجت رواؤں کی حاجت روائی کے لیے وقف کر دی. اب وہ چاہتی تو اپنی تمام دولت اپنے گھر پہ خرچ کر سکتی تھیں، لیکن انہوں نے کہاں وقف کی؟ انہوں نے وقف کی جی دین اسلام کی تبلیغ کے لیے، حاجت رواؤں کی حاجت کے لیے، یتیموں بیواؤں کی خبرگیری کے لیے. اب دیکھتے ہیں جی اپنا سوال نمبر 4 یعنی کویسچن نمبر 4 ہے جی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تعریف کس طرح فرمایا کرتے تھے؟ یعنی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تعریف کیسے کرتے تھے؟ اس کا جواب دیکھتے ہیں جی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تعریف ان الفاظ میں فرمائی. اب الفاظ کیا ہیں؟ وہ الفاظ ہیں جی کہ وہ مجھ پر اس وقت ایمان لائیں جب اوروں نے کفر کیا. یعنی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ مکمل بھروسہ تھا، مکمل یقین تھا، تو آپ نے کہا کہ وہ مجھ پہ اس وقت ایمان لائی تھی جب دوسروں نے کفر کیا تھا، جب دوسروں نے ان کی بات نہیں مانی تھی. انہوں نے تصدیق اس وقت کی جب دوسروں نے جھٹلایا. تو جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی تھی تو وہ پہلی خاتون تھیں جنہوں نے تصدیق کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، وہ آپ کو کبھی غمگین نہیں کرے گا. اور انہوں نے مجھے اپنا تمام مال دے دیا جب اوروں نے مجھے محروم کیا، اور اللہ نے مجھے ان سے اولاد عطا فرمائی. جب اوروں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب کچھ چھین لیا تب ہم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کو اپنا تمام مال دیا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اولاد عطا فرمائی. چلیے بچوں آخری بورڈ کی طرف چلتے ہیں اور آج کا اپنا آخری سوال دیکھتے ہیں. ہاں جی تو بچوں اب ہے سوال نمبر 5 جو کہ ہے کہ عام الحزن کسے کہتے ہیں؟ یعنی عام الحزن کیا تھا؟ اس کا جواب ہے جی کہ شیب ابی طالب سے واپسی کے چند ماہ بعد 11 رمضان المبارک کو آپ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہو گیا. وفات کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 65 سال تھی. تو جب شیب ابی طالب سے جب سب واپس آئے تو اس کے چند ماہ کے بعد ہی 11 رمضان المبارک کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہو گیا اور آپ کی عمر اس وقت تھی 65 سال. یہ نبوت کا تھا جی 10واں سال. اسی سال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب کی وفات بھی ہوئی. ان مسلسل صدمات کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت غمزدہ رہے اور اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال بھی کہا جاتا ہے. ہاں جی تو بچوں آج ہم نے کیے مشقی سوالات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چیپٹر سے ریلیٹڈ. آپ پلیز ان کویسچنز کو دوبارہ ریوائز کریے گا، نوٹ بک پہ نوٹ ڈاؤن کریے گا. اب ہم ملیں گے اپنے اگلے لیکچر میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.